अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे उसको कहते हैं सूंघने की खराबियाँ यानी स्मेल डिसऑर्डर। स्मेल डिसऑर्डर दो तरह का होता है। नंबर एक, सूंघने की हिस्स का कम हो जाना या नाक से बदबू आना। तो आज हम सूंघने की हिस्स का कम होना इस पे बात करेंगे। अगर हम इसकी वजूहात की बात करें तो इसमें नाक बंद होने से सूंघने की हैसियत में कमी आ जाती है। नज़ला ज़ुकाम के बायस भी सूंघने की हिस्स में कमी आ जाती है। नाक की हड्डी का टेढ़ा होना यह भी इस मसले के बायस होता है। नाक में पोलिपस होना, इसकी वजह से भी सूंघने की कम हो जाती है। या नाक के अंदर क्रॉनिक किस्म की अगर सोजिश हो जाए तो फिर भी सूंघने की हिस्स में कमी वाक़ होती है। चोट लगने की वजह से अगर सूंघने वाली नर्व, जिसे ऑल्फैक्टरी नर्व कहते हैं, उसमें अगर ख़राबी आ जाए, उसको नुकसान पहुँचे तो फिर भी सूंघने की हिस्स में मसला पैदा होता है। या फिर दिमाग के पर्दों की इन्फेक्शन के बायस भी स्मेल आना बंद हो जाती है। या फिर दिमाग में कैंसर या रसौली के बायस भी नाक में से स्मेल आना बंद हो जाती है। दोस्तों, अगर हम इसके इलाज की बात करें तो इसके इलाज में जो होम्योपैथी अद्वियात ज़्यादातर इस्तेमाल होती हैं उनमें पल्साटिला सबसे नंबर 1 है। जैसा कि आप जानते हैं कि पल्साटिला नज़ला ज़ुकाम के लिए एक ज़बरदस्त दवा है। इसमें ग्रीन कलर का रेशा आता है और ये कमरे के अंदर इसका नाक बंद हो जाता है और बाहर खुली हवा में ये खुल जाता है। और इसके तमाम अखराजात स्वाय लिकोरिए के तमाम अखराजात बग़ैर खराश के होते हैं, यानी कि इनमें खराश नहीं होती, सिर्फ लिकोरिया में खराश होती है। बाकी जिस्म के जितने भी हिस्से होते हैं उनसे अगर कोई भी मौत खारिज हो तो उसमें खराश नहीं होती। और पल्साटिला का मरीज़ गर्म मिजाज होता है, इसे गर्मी ज़्यादा लगती है, प्यास इसे कम लगती है। हालांकि ज़ुबान खुश्क होती है लेकिन फिर भी इसे प्यास नहीं लगती। अगर इस किस्म का मरीज़ हो जिसे नाक से सूंघने की हिस्स उसकी मुतासर हो, स्मेल कम आ रही हो, तो हम पल्साटिला देकर इसका बेहतरीन इलाज कर सकते हैं। इसके बाद है मरकार। मरकार भी अगर गले की इन्फेक्शन की वजह से, यानी कि नाक में से सूंघने की हिस्स कम हो लेकिन असल इन्फेक्शन गले में हो, तो फिर हम मरकार का इस्तेमाल करके तो इस मरीज़ को शफायाब कर सकते हैं। इसके बाद अगर तीसरी दवाई पे बात करें तो वो है अर्जेंटम नाइट्रिकम। अर्जेंटम नाइट्रिकम टाइफाइड के दौरान या इसके बाद, यानी कि अगर टाइफाइड बुखार हुआ हो या टाइफाइड बुखार हो जाने के बाद अगर सूंघने की हिस्स में कमी आ जाए तो ये दवा ज़बरदस्त काम करती है। अर्जेंटम नाइट के मतलब आप जानते हैं कि इसे मीठा बहुत ज़्यादा पसंद होता है, पेट में बहुत ज़्यादा गैस होती है और ये मरीज़ बहुत जल्दी काम करता है, हर काम की इसे जल्दी होती है और इसमें सेल्फ कॉन्फिडेंस की कमी वाक़ होती है। अगर इसके साथ साथ नाक में सूंघने की हिस्स कम हो जाए तो अर्जेंटम नाइट्रिकम इसका बेहतरीन इलाज है। इसके बाद नेटोम्योर है। नेटोम्योर में भी नज़ला ज़ुकाम के बायस बदबू का एहसास ख़त्म हो जाता है और इसमें छींकें आती हैं, पानी नाक से बकसरत देता है और छींकें बार बार आती हैं। इसका मरीज़ भी गर्म मिजाज होता है, इसे प्यास ज़्यादा लगती है और ये कब्ज़ का शिकार रहता है। इसका मरीज़ आमतौर पर चुपचाप
ایک جگہ پر بیٹھا رہتا ہے، غصے کی حالت میں کسی سے بات کرنے کا اس کا دل نہیں کرتا۔ یہ مریض عام طور پر نمکین چیزیں زیادہ پسند کرتا ہے۔ اگر ان علامات کے ساتھ ساتھ اسے ناک سے سونگھنے کی حس میں کمی فیل ہو تو ہم نیٹومیور دے کر اس کا علاج بہترین طریقے سے کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ایک اور دوا ہے تھوجا۔ تھوجا میں بھی پلساٹیلا کی طرح سبز رنگ کا علاج ہوتا ہے اور ناک سے سونگھنے کی حس میں کمی واقع ہو جاتی ہے، اور اصل میں سائنوسائٹس کے باعث بعض دفعہ اس کے مریض کو ناک سے بدبو آنا بھی شروع ہو جاتی ہے، اور اگر سائنوسائٹس کے باعث ناک سے بدبو آئے اور ویسے بدبو کی کمی ہو جائے، یعنی کہ سونگھنے کی حس کم ہو جائے، تو تھوجا بہترین دوا ہوتی ہے۔ پلساٹیلا میں بھی سبز اخراج آتا ہے اور تھوجا میں بھی سخت سبز رنگ کا اخراج آتا ہے، لیکن پلساٹیلا گرم مزاج ہے اور تھوجا کا مریض یہ سرد مرطوب موسم میں اس کی علامات ایگراویٹ کرتی ہیں، یعنی اس میں اسے زیادتی ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد جو دعا ہے ایلومینا ہے۔ ایلومینا میں اگر دیکھا جائے تو جیسے ہی نزلہ ہوتا ہے تو اس کے سونگھنے کی حس یا تو کم ہو جاتی ہے یا بالکل ختم ہو جاتی ہے، یعنی کہ نئے زکام کے ساتھ اگر سونگھنے کی حس میں کمی آ جائے تو ایلومینا بہترین دواؤں میں سے ایک دوا ہے۔ اس کے مریض کے ناک سے پیلے رنگ کے چھلکے اترتے ہیں، یعنی کہ ناک اس کا ریشہ جو ہے اندر ناک کے جمتا ہے اور کھرین بن کر پیلے رنگ کے اترتے ہیں باہر۔ تو اگر یہ علامت ہو، جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ ایلومینا ایک گرم مزاج دوا ہے، اس کے مریض کو گرمی بہت زیادہ لگتی ہے اور یہ بھی قبض کا شکار ہوتا ہے، پہننا چاہے جیسا بھی ہو، لیکن اس کو پہنا کرتے ہوئے کافی زیادہ ٹائم لگانا پڑتا ہے، یعنی کہ پائخانہ آہستہ آہستہ خارج ہوتا ہے، چاہے پانی کی طرح نرم بھی کیوں نہ ہو۔ اور یہ مریض اگر بچہ ہو تو ریت، مٹی، چاک وغیرہ یہ کھانا زیادہ پسند کرتا ہے، یعنی کہ ساتھ ساتھ کھانے کے یہ بھی کھاتا ہے۔ اور ایسے مریض بچے خاص طور پر جو ماں کی فیڈ نہ کریں بلکہ مصنوعی دودھ پر پلے ہوں، تو یہ ایلومینا کے لیے ایک بہترین پیشنٹ ہے۔ اگر ان علامات کے ساتھ ساتھ مریض کی سونگھنے کی حس کم ہو جائے یا بالکل ختم ہو جائے تو بھی ایلومینا سے ہم اس کا علاج کر سکتے ہیں۔ ایک دوا ہے میگنیشیم میور۔ میگنیشیم میور میں بھی فلو کے ساتھ سونگھنے کی حس اور ساتھ ساتھ ذائقے کی حس بھی متاثر ہوتی ہے، اس میں کمی واقع ہو جاتی ہے۔ دوستو اس کے بعد ایک دوا ہے بینزونک ایسڈ۔ ایسڈ بینز جسے کہتے ہیں۔ ایسڈ بینز میں بھی مریض کو گاڑھا پیشاب آتا ہے اور اس میں انتہائی شدید قسم کی بدبو ہوتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر مریض کی سونگھنے کی حس کم ہو جائے یا بالکل ختم ہو جائے تو یہ دعا بھی مجرب کے طور پر کام کرتی ہے۔ دوستو انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی اور نئی ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔